पहले चाय पिलाई थी, अब साथ में बिस्किट और खाना भी खिलाएंगे। अगर इंडिया ने हमारा पानी बंद किया तो हम लाल किले पर अपना सब्ज हिलाली परचम लहराएंगे। जंग जीतने के बाद अंबानी का घर मेरा होगा, बांद्रा में मेरा एक फ्लैट और जूहू बीच के साथ अपना बंगला होगा। हम इंडिया को चंद मिनट में ही तबाह कर सकते हैं। इंडिया को यह मालूम ही नहीं है कि उसका वास्ता किस कौम से पड़ा है। दोस्तों, ये वो चंद जुमले हैं जो पाकिस्तान और हिंदुस्तान के हालात कशीदा होने के बाद पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर बोले जा रहे हैं। क्या एटमी ताकत रखने की वजह से वाकई हम इस पोजीशन में हैं कि हम हिंदुस्तान को फतह कर सकें? ज्यादा जज्बाती और ओवर कॉन्फिडेंट होने के बजाय चंद मिनट मेरा साथ दीजिए और कुछ देर के लिए जज्बात से हटकर हक़ैक़ पर नजर डालते हैं। अगर खुदा न खास्ता पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान जंग छिड़ जाए और ये जंग किसी मुल्क के लिए एक ऐसा मोड़ ले आए कि वो मुल्क एटमी हमला करने पर मजबूर हो जाए, तो कौन सा मुल्क दूसरे मुल्क पर कम वक्त में हमला कर सकता है? कौन से मुल्क का एटमी हमला करने का प्रोटोकॉल दूसरे मुल्क की निस्बत ज्यादा जल्दी हमला करने की इजाजत देता है? और क्या वो मुल्क जवाबी एटमी हमला करने के काबिल रहेगा या नहीं? तो चलिए इन्हीं सवालों के जवाब जानने की कोशिश करते हैं, जज्बात से नहीं बल्कि हक़ैक़ की बुनियाद पर। सबसे पहले यह जानना जरूरी है कि दोनों ममालिक की एटमी हमले के बारे में पॉलिसी कैसी है। भारत एटमी हमले के बारे में NFU यानी नो फर्स्ट यूज की पॉलिसी रखता है। इसका मतलब है कि भारत किसी मुल्क पर उस वक्त एटमी हमले करेगा जब उस पर पहले हमला होगा। वो किसी भी मुल्क पर किसी भी सूरत में एटमी हमला करने में पहल नहीं करेगा। 2019 में इंडियन डिफेंस मिनिस्टर की तरफ से NFU पॉलिसी पर गौर करने को कहा गया, लेकिन इसमें किसी किस्म की तरमीम नहीं हुई। अब तक वही पॉलिसी बाकी है। मौजूदा हालात के बाद कुछ कहा नहीं जा सकता। जबकि पाकिस्तान की पॉलिसी थोड़ी अलग है। पाकिस्तान वाज़ेह तौर पर NFU यानी नो फर्स्ट पॉलिसी नहीं रखता, बल्कि पाकिस्तान एक ऐसी पॉलिसी रखता है कि अगर किसी रवायती जंग में कोई ऐसी सूरत बन जाए कि पाकिस्तान की सालमियत को खतरा हो तो वो पहले एटमी हमला कर सकता है। यही एटमी पॉलिसी का फर्क दोनों ममालिक का एटमी हमला करने का अंदाज और वक्त में काफी फर्क डाल देता है। अगर पाकिस्तान प्रोटोकॉल्स को फॉलो करते हुए एटमी हमला करता है तो उसके लिए पाकिस्तान को तकरीबन 1 घंटे का वक्त लग सकता है, क्योंकि एटमी हमला वज़ीर आज़म, फौजी क़यादत और SPD यानी स्ट्रेटेजिक प्लान डिवीजन के मुश्तरका फैसले से होगा। SPD को अगर सादा ज़बान में समझा जाए तो ये एक ऐसा इदारा है जो पाकिस्तानी एटमी सिस्टम की देखभाल करता है। जब एटमी हमले के लिए मंजूरी दे दी जाती है तो वॉर हेड यानी बम या बारूदी मवाद और मिसाइल को असेंबल किया जाता है, क्योंकि पाकिस्तान और हिंदुस्तान के एटमी हथियार यानी न्यूक्लियर वेपन्स नॉन मेटेड हैं। मतलब इनमें वॉर हेड और मिसाइल को अलग अलग रखा जाता है ताकि किसी किस्म के हादसे से बचा जा सके। इसके बाद मिसाइल को लॉन्चिंग प्लेटफॉर्म पर लाया जाता है। ये लॉन्चिंग प्लेटफॉर्म कोई भी हो सकता है, कोई मोबाइल गाड़ी हो सकती है, कोई त्यारा हो सकता है, या फिर जमीन से मिसाइल को लॉन्च करने के लिए कोई लॉन्चिंग पैड। ये तमाम मराहल तय करने के बाद सिर्फ इजाजत चाहिए होती है और ये तमाम प्रोसीजर सिर्फ 1 घंटे में मुकम्मल हो सकता है। मतलब अगर पाकिस्तान हिंदुस्तान पर प्रोटोकॉल्स के मुताबिक एटमी हमला करना चाहता है तो पाकिस्तान को सिर्फ 1 घंटा दरकार होगा हिंदुस्तान पर एटमी हमला करने के लिए। और अगर ऐसी सूरत पेश आ जाए कि जिसमें प्रोटोकॉल्स को फॉलो किए बगैर हमला करना पड़ जाए तो इसके लिए पाकिस्तान के पास कुछ ऐसे मिसाइल्स हैं जैसे शाहीन 1 और बाबर कि जिनकी मदद से सिर्फ 20 से 30 मिनट के अंदर एटमी हमला मुमकिन हो सकता है। एक सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान के न्यूक्लियर सिस्टम में वॉरहेड और मिसाइल को अलग अलग रखा जाता है और इन्हें असेंबल करने के बाद मतलब वॉरहेड और मिसाइल को मिलाकर फिर लॉन्चिंग प्लेटफॉर्म पर लाया जाता है। इस प्रोसीजर को फॉलो करने में एक भारी मूवमेंट मतलब बहुत बड़ी नकलो हरकत का इम्कान है। तो क्या ऐसा करने से पाकिस्तान की ये मूवमेंट सैटेलाइट से देखी जा सकती है कि जिससे हमला करने से पहले पता चल जाए कि पाकिस्तान हमला करने की तैयारी कर रहा है? अगर पाकिस्तान प्रोटोकॉल्स को मुकम्मल फॉलो करता है तो इसके नजर में आना ज्यादा मुमकिन है, लेकिन अगर प्रोटोकॉल्स के फॉलो किए बगैर हमला किया जाए तो नजर में आए बगैर इस प्रोसीजर को फॉलो किया जा सकता है, क्योंकि पाकिस्तान ने जेर जमीन ऐसे बंकर्स बनाए हुए हैं और उनमें ऐसे रास्ते हैं कि जिनमें बैरूनी निगरानी से बचते हुए एटमी हमले की तैयारी की जा सकती है। इसके अलावा शाहीन 1 और बाबर जैसे मिसाइल पहले ही से
ریڈی ٹو لانچ پوزیشن میں ہوتے ہیں کہ جن کو بغیر کسی ایسی بھاری موومنٹ کے لانچ کیا جا سکتا ہے۔ بھارت کے ایٹمی حملہ کرنے کا پروٹوکول بھی کچھ پاکستان کے پروٹوکول سے ملتا جلتا ہے۔ بھارت کو بھی وہی وقت چاہیے ہوگا جو پاکستان کو درکار ہے، یعنی 1 سے 2 گھنٹے، کیونکہ بھارت بھی وار ہیڈ اور میزائل الگ الگ رکھتا ہے۔ اگر بھارت بھی بغیر پروٹوکول کے حملہ کرنا چاہے تو اسے پاکستان سے چند منٹ زیادہ چاہیے ہوں گے، تقریباً 45 منٹ کے قریب، وہ بھی اس صورت میں کہ اس کے فورسز پہلے ہی سے اس چیز کے لیے الرٹ ہوں، کیونکہ ایٹمی حملہ کرنے سے پہلے اسے سیاسی سطح پر منظوری لینی پڑے گی۔ دو ہمسایہ ملک، وہ بھی روایتی حریف اور تقریباً ہر وقت تناؤ کا ماحول اور کئی جنگیں ہونے کے باوجود بھی آخر ایٹمی جنگ سے کیسے بچے ہوئے ہیں؟ پاکستان اور ہندوستان نے 31 دسمبر 1988 کو ایک معاہدے پر دستخط کیا، جس کو 27 جنوری 1991 میں نافذ عمل کیا گیا۔ اس معاہدے کے تحت ہر سال 1 جنوری کو پاکستان اور ہندوستان ایک دوسرے کو اپنی ایٹمی تنصیبات کی لسٹ فراہم کرنی پڑتی ہے، اور 2005 میں کیے گئے معاہدے کے تحت بیلسٹک میزائل کے تجربات سے پہلے ایک دوسرے کو اطلاع دینا ضروری ہوتا ہے، تاکہ کسی قسم کی غلط فہمی پیدا نہ ہو سکے اور کسی بھی قسم کے حالات یا روایتی جنگ میں ان ایٹمی تنصیبات کو انجانے میں بھی نشانہ نہ بنایا جائے کہ جس کے نتائج دونوں ممالک کے لیے کافی مہلک ثابت ہو سکیں۔ اس معاہدے کے پروٹوکولز کو کانفیڈنس بلڈنگ میجرز کہتے ہیں، اور یہ دو معاہدے اس قدر اہم ہیں کہ پاکستان اور ہندوستان کے حالات تو آپ جانتے ہی ہیں، تقریباً خراب ہی رہتے ہیں۔ ان کے باوجود بھی ہر سال باقاعدگی سے ان معاہدوں پر عمل کیا جاتا ہے۔ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایٹمی جنگ مذاق نہیں ہوتی، اس کی تباہ کاریوں کے بارے میں ہر ذمہ دار اور عقل رکھنے والا شخص جانتا ہے۔ دونوں ممالک اس قابل ہیں کہ وہ اپنے اوپر پہلا ایٹمی حملہ ہونے کے باوجود بھی جوابی کارروائی کر سکتے ہیں، جو کہ زیادہ شدید ہوگا، کیونکہ دونوں ممالک کے پاس زمین، ہوا اور سمندر کے راستے ایٹمی میزائل داغنے کی پوری صلاحیت موجود ہے۔ بے شک دونوں ممالک کے پروٹوکولز تھوڑے الگ ہیں، لیکن دونوں ممالک کے پاس جلدی رد عمل کرنے کی صلاحیت موجود ہے، کیونکہ ایٹمی حملہ ایک انتہائی اقدام ہوتا ہے، اور کوئی بھی ملک یہ اقدام تب ہی اٹھاتا ہے کہ جب اس کے پاس کوئی دوسرا راستہ نہ ہو۔ اس کے لیے مختلف اتھارٹیز کی کمبینیشن سے ایٹمی حملہ ہوتا ہے۔ مختلف اتھارٹیز کے پاس لانچنگ کوڈز ہوتے ہیں، جیسے وزیر اعظم، آرمی چیف یا SPD، جنہیں ایک ساتھ ویریفائی کر کے ایٹمی حملہ کیا جا سکتا ہے۔ پاکستان کے ایٹمی ہتھیاروں کی اصل لانچنگ کوڈز اسٹریٹجک پلان ڈویژن کے پاس ہوتے ہیں، جو کہ ایک ملٹری یونٹ ہے۔ اسی طرح ہندوستان کے لانچنگ کوڈز اسٹریٹجک فورسز کمانڈ کے پاس ہوتے ہیں۔ ان کوڈز کا مختلف اتھارٹیز کے پاس ہونا اور ملٹی لیئرز پہ ہونا یہ ظاہر کرتا ہے کہ ایٹمی حملہ کرنے کے لیے اس ملک کے تمام ذمہ دار دماغ ایک ہی بات پر متفق ہونے چاہیے، کیونکہ ہر عقل رکھنے والا شخص یہ جانتا ہے کہ ایٹمی حملہ کرنا اس ملک کی حفاظت نہیں، بلکہ اس ملک کو مکمل تباہی کی طرف دھکیلنا ہوتا ہے۔ کوئی بھی ملک ایٹمی طاقت اس لیے نہیں بنتا کہ وہ اسے استعمال کرے، بلکہ اپنی پوزیشن کو مستحکم کرنے کے لیے، اپنے دفاع کے لیے، اپنے دشمنوں سے اپنے آپ کو محفوظ کرنے کے لیے ایٹمی طاقت بنتا ہے۔ اگر بالفرض کوئی بھی ملک ان تمام پروٹوکولز کو فالو کیے بغیر اس بات پر تیار ہو جائے کہ اس نے ایٹمی حملہ کرنا ہی ہے، اور وہ ایٹمی حملہ کر بھی دیتا ہے، تو اس کے نتائج کیا ہوں گے؟ کیا وہ جنگ جیت جائے گا؟ اگر ہاں تو کس قیمت پر؟ ایٹمی جنگ کے نتائج اور اس کے ہونے والے اثرات کے بارے میں اگلی ویڈیو میں